ईरानी आर्मी चीफ ने पाकिस्तान को यह धमकी दी कि पाकिस्तान के अंदर आकर कार्रवाई करेंगे और दहशतगर्दों को मारा जाएगा। तो उसके बाद ईरानी सफीर को पाकिस्तान के दफ्तर खारजा तलब किया गया और उसको सख्त सरजनिश की गई है। पाकिस्तान ने यह एहतजाज तो करा दिया है। मैं आपसे यह जानना चाहूंगा, क्या ये एहतजाज ही काफी है या इससे ज्यादा शदीद रद्द अमल होना चाहिए था पाकिस्तान का? पहली बात तो यह है कि ईरान ने शुरू से पाकिस्तान के अंदर अपने आप को सफारती आदाब के मुताबिक कभी ठीक नहीं रखा। ज़ियाउल हक ने जिस वक्त ज़कात का और उशर का कानून नाफिज किया था, तो यहाँ के जो शिया कम्युनिटी थी उन्होंने उनके खिलाफ एहतजाज किया था और वो जाके उन्होंने एक धरना दिया था इस्लामाबाद में। आप हैरान होंगे कि ईरानी सफीर उस धरने में आके बैठा था। ये सफारती आदाब के इंतहाई खिलाफ चीज है, ठीक। और पूरी बात है कि ईरान ने हमेशा मुस्लिम उम्मा के खिलाफ एक स्टैंड लिया है। जिस वक्त शाह ईरान था उस वक्त भी जुल्फकार अली भुट्टो ने इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और उसमें शाह ईरान नहीं आया था। उसने कहा था मैं नहीं आऊंगा। सारी दुनिया आ गई थी, सारे मुस्लिम उम्मा आ गए थे, कदाफी आ गया था। अब देखा ना, कदाफी और सऊदी अरब की तो आपस में फाइट थी ना, जमाल अब्दुल नासर और वगैरह की उनकी तो फाइट थी ना, ठीक है। बशार अल असद की तो फाइट थी। तो ये रशियन ग्रुप में थे, कम्युनिस्ट ग्रुप में थे, वो अमेरिकन ग्रुप में था, लेकिन ये आ गए थे। शाह ईरान उसमें नहीं आया था। आप हैरान होंगे। अच्छा, उसके बाद अगला मैं आपको बताऊं कि जिस वक्त जफर इलानी साहब ने और रिकॉर्ड हैं टीवी पे, उन्होंने ये कहा है कि एक दफा हुआ ये था कि ईरान और पाकिस्तान के कुछ ताल्लुकात कशीदा थे और वो बेनजीर भुट्टो के साथ प्राइम मिनिस्टर के साथ थे। उस वक्त फॉरेन ऑफिस का एक कंसल्टेंट वहां पर मौजूद होता है, एडिशनल सेक्रेटरी लेवल का। तो ईरानी सफीर ने बाकायदा आके धमकी दी थी कि अगर आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है वो हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेगा, तो मैं पाकिस्तान के अंदर 1 घंटे के अंदर 75,000 मुसल्लह अफराद सड़कों पे ला सकता हूं। ये ईरानी सफीर की धमकी। जफर इलानी साहब मौजूद हैं, आप तो टीवी के कंपेयर हैं, किसी से बुला के पूछा जा सकता है। और वो कहते थे कि मैं एकदम स्टन रह गया था कि ये कैसा आदमी है कि मेरे सामने ये बात कर रहा है। अब ईरान का मसला ये है कि ईरान जो है वो ईरानी सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। उनका मफाद इस वक्त हिंदुस्तान के साथ वाबस्ता है, उनका मफाद अफगानिस्तान के साथ वाबस्ता है। और इसीलिए साहब, जब हमें पता है कि उनका जो मफाद है वो हिंदुस्तान के साथ वाबस्ता है, जब हमें ये पता है कि कुलभूषण पकड़ा कहां से गया था, जब हमें ये पता है कि कुलभूषण कौन से पासपोर्ट पे ट्रेवल कर रहा था, कौन से मुल्क के ताजिर का नाम जाहिर करके वो ट्रेवल कर रहा था, जब ये सब चीजें हमें पता है, तो हमारा रद्द अमल उतना शदीद क्यों नहीं है? हमारे वजीर आजम अपने मुंह से क्यों नहीं निकालते हैं कुलभूषण का नाम? अमूमन हम समझते हैं कि जंग होती है तो जंग में आपको सामने खड़ा होना चाहिए और जंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। उस दौरान जंग ना हो तो तिजारती ताल्लुकात सामने रखने चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको याद होगा कि सबसे पहला जो काम आपने मदीना में पहुंच के किया था वो ये किया था कि अबू सुफियान के काफिले को कहां से रोकना है, ताकि शाम के तरफ जाने वाला जो काफिला है उसके रास्ते की तिजारती नाकाबंदी की जाए। यानी आप दुश्मन जो है उसकी तिजारती नाकाबंदी को एक बुनियादी उसूल समझते हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्ट्रेटेजी है, ये उनका लाया अमल है। और इसी वजह से आपको याद होगा कि अब्दुल्ला बिन हज़मी जो था वो मारा गया था और उसके बाद बदर की जंग शुरू हुई थी और अबू सुफियान का काफिला एक साइड से निकल गया था। अब अगर जो शख्स समझते हैं कि हिंदुस्तान हमारा दुश्मन भी रहे, हिंदुस्तान जो है वो हमारे साथ तमाम तर मजालम भी मुसलमानों पे जारी रखे, कश्मीर के अंदर भी उसके मजालम जारी हों, मुसलमानों के को पूरे इंडिया के अंदर सुख का साथ भी ना मुयसर आए, आपके मुसलमान भाई हों, आपके साथ भी रोज बॉर्डर फोर्सेस जो उनकी आपस में क्लैश करती रहें, तो आप खुद सोचें प्राइम मिनिस्टर ऐसा कर रहा है तो वो बुनियादी तौर पर इस्लाम के उस असूलों की खिलाफवर्जी कर रहा है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए वज़ा किए थे। राइट। और ये साहब, क्या पाकिस्तान को भारत और ईरान के मामले पर अपनी खारजा पॉलिसी, आई एम रिपीटिंग इट अगेन, खारजा पॉलिसी, अपनी फॉरेन पॉलिसी को रिविजिट करना होगा? और ये साहब, दुनिया कोई मुल्क ऐसा नहीं है कि जो अपनी खारजा पॉलिसी को रिविजिट नहीं करता। ये एक मुस्तकिल अमल है जो कि रहता है। कभी अमेरिका की खारजा पॉलिसी किसी के हक में होती है, उसके बाद उसके खिलाफ हो जाती है। एक तवील अरसा पाकिस्तान के साथ थी, इंडिया के खिलाफ थी, इंडिया रूस के पास था। आज अमेरिका इंडिया का दोस्त है, हमारा उस तरह दोस्त नहीं है, हमारा बल्कि दोस्त नुमा दुश्मन और दुश्मन नुमा दोस्त है, ठीक। तो अमेरिका ने विजिट की। रूस जो है एक जमाने में लड़ने आया था अफगानिस्तान, अब रूस जो है हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहा है, रूस जो है हमारे यहाँ उसी चाबार उसी अपना जो है गवादर बंदरगाह के ऊपर जा रहा है। चीन की पॉलिसी किसी जमाने में कम्युनिस्ट चीन की थी, आज वो रूस का दोस्त है। फॉरेन पॉलिसी आपके मफादात की ताबे होनी चाहिए। और एक बात आप याद रखें, ये जो होता है ना कि हमारा पड़ोसी है, फला है, आप मुझे बताइए दुनिया में
کون سا ملک ہے جس نے پڑوسیوں کے ساتھ بنا کے رکھی ہو اگر پڑوسی خلاف ہو؟ کیا امریکہ نے کیوبا کے ساتھ دوستی کی ہے کبھی زندگی کے اندر؟ ٹھیک، کیا کبھی فرانس نے انگلینڈ کے ساتھ دوستی کی ہے؟ مستقل 120 سال کی جنگ ہے اور چلی آ رہی ہے، ابھی بھی چلی آ رہی ہے، ابھی بھی کسی نہ کسی تک حالات چلتے ہیں۔ یہ جو چائنا کا اور تائیوان کا مسئلہ ہے، کیا وہ بھول گئے ہیں؟ ٹھیک، تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا اگر کوئی واقعی دوست نہیں بنتا اور آپ کے خلاف سازش کرتا ہے اور آپ کے دشمن کا دوست بن جاتا ہے، آپ کے دشمن جو ہے وہ وہاں بیٹھ کے ایک $2 بلین انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اس کو راستہ مل رہا ہے، اس کو تجارتی ایونیوز مل رہے ہیں، اس کے لوگ وہاں کام کر رہے ہیں، اس کے جاسوس وہاں پر رہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس کو ری وزٹ کرنا پڑے گا۔ افغانستان کا جہاں تک تعلق ہے، میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ افغانستان میں 30 سال جن دشمنوں نے پاکستان کے خلاف سازش کی، 1948 کے اندر خان آف کلات کے بڑے بھائی نے جب انسرجنسی کی تھی پرنس عبد الکریم نے، تو بھاگ کے افغانستان گیا تھا اور وہاں جا کے اس نے اپنے آپ کو منظم کیا تھا۔ 60 کے اندر شیر محمد مری، جسے جنرل شیروف کہتے تھے، وہ یہاں پر ایک کمیونسٹ انقلاب لانے کے لیے موومنٹ چلا رہا تھا، وہ بھاگ کے گیا تو افغانستان میں گیا۔ 74 میں جو انسرجنسی ہوئی ہے، جس میں اجمل خٹک یہاں سے بھاگ کے گیا، جس میں مینگل ٹرائب وہاں سے وہاں پہنچا، جس میں یوسف زئی گئے، جس میں خیر پشمری کی قوم وہاں پہنچی، وہاں جا کے اکٹھے ہوتے تھے، انڈین سفیر ان کو ملتا تھا، ان کو پیسے دیتا تھا، وہ لے کے یہاں آتے تھے، دھماکے کرتے تھے، لوگوں کو قتل کرتے تھے، واپس بھاگ جاتے تھے۔ جمعہ خان صوفی نے اپنی کتاب فریب ناتمام میں پورے کا پورا معاملہ کھول کے رکھ دیا ہے کہ کیسے ہمیں انڈیا پیسے دیتا تھا، افغان حکومت تھی۔ اب وہی حکومت دوبارہ ہے، ٹھیک ہے، ہم نے ان کو سپورٹ کیا، ٹھیک، کیونکہ یہ سارے لوگ جو تھے، یہ رشید دوستم والے لوگ، یہ عبداللہ والے لوگ، یہ اشرف غنی والے لوگ، یہی لوگ تھے کہ جو ایران افغانستان پہ حکمران تھے اور انڈیا کے ساتھ ان کے تعلقات تھے۔ ہم نے افغانستان کی جو فورسز ہیں، آزادی کی فورسز، حریت کی فورسز، جن میں مجاہدین شامل تھے، جن میں طالبان شامل تھے، ہم نے ان کو دھوکہ دیا، ہم نے ان کا ساتھ نہیں دیا، ہم نے ان سانپوں کو دودھ دے کے پالا۔ آج یہ انڈیا کو اپنے ملک میں لا کے انہوں نے بٹھایا ہے۔ ہم پہلے دن کہتے تھے یہ سانپ مت پالو، یہ ان کو دودھ مت پلاؤ، تم امریکیوں کے کہنے پہ ان کو پال رہے ہو۔ حالات، واقعات اور تاریخ نے اس بات کو ثابت کیا ہے، لوگ پکڑے بھی گئے ہیں، دنیا میں اس چیز کی شواہد بھی ملے ہیں۔ ملا منصور کی ہم بات کرتے ہیں، ایران کے راستے پاکستان میں داخل ہوا۔ کلبھوشن کی بات کریں، ایرانی پاسپورٹ پہ پاکستان میں داخل ہوا، اس کے بعد دھمکی دینے والا بھی ایران ہے اور دھمکاتا پاکستان کو ہے۔ پاکستان کیوں خاموش ہے؟ پاکستان کا رد عمل کتنا شدید ہونا چاہیے اس کے اوپر؟ اور یہ سب دیکھیں، ایران کو کچھ تھوڑا سا خمار ہے اس وقت، اس کی ریسنٹ اپنی جو فتوحات ہیں، اور وہ بھی امریکہ اور روس کے ساتھ مل کے، دیکھیں انہوں نے شام کے اندر ایک فتح حاصل کی ہے، اور فتح حاصل کی ہے انہوں نے اپنے ہی مسلمانوں کے اوپر۔ ایران کو یہ خمار ہے کہ انہوں نے ایک مسلمان معصوم نہتے مسلمانوں کا خون بہانے کے بعد وہ بہت شاید طاقتور ہو گئے، اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ ہم مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کے تمام تر علاقوں کو جس کو چاہیں گے ہم ان کو تباہ برباد کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، اب چلو ٹھیک ہے، مکہ اور مدینہ کے علاوہ بھی تو حضرت سیدہ آمنہ کا جو قبر ہے وہ تو مدینہ میں نہیں ہے، وہ تو مدینہ سے باہر ہے، وہ تو ابوا میں ہے۔ آپ اگر مدینہ کو، ٹھیک ہے، اس کے بعد اور کتنے ہزار ویسے کرنی جو ہیں، ان کا دیش تو یمن ہے، ٹھیک، اس کے بعد عرب کے کون کون سے جگہ ہیں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نشان نہیں؟ کیا تبوک کو بھی تباہ کر دو گے جہاں رسول اللہ کے قدموں کے نشان موجود ہیں؟ کیا آپ اس پورے کا پورا جو سفر ہے جہاں سے آپ اس کے شام جاتے تھے، آپ اس کو بھی تباہ کر دو گے؟ مطلب عجیب و غریب یہ لوگ ہیں، ٹھیک۔ مسئلہ سارا یہ ہے کہ ان کو خمار ہے، تو کیا